बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। आज के इस प्रोग्राम में नाज़रीन हमारे साथ सिंध की एक ऐसी दलेर बेटी मौजूद हैं जिनका नाम उम्मे रुबाब चांडियो है। उम्मे रुबाब चांडियो के साथ एक इतनी बड़ी ट्रेजेडी पेश आई कि सिंध के वडेरों की जानिब से इनके वालिद को, इनके दादा को और इनके चचा को जो है वो बेदर्दी के साथ भरे बाजार में कत्ल कर दिया गया। आज उम्मे रुबाब चांडियो के जो अजीज़ जिन्हें कत्ल किया गया उनके मुल्ज़मान की गिरफ्तारी से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट में अहम मुकदमे की समाअत हुई है। तो उम्मे रुबाब चांडियो से जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वजह थी कि सिंध के वडेरे इनके वालिद, इनके दादा और चचा के खिलाफ हुए और भरे बाजार में उन्हें कत्ल कर दिया गया। सवालात का आगाज़ करने से पहले क्योंकि कोविड का इशू भी है तो मास्क पहनकर प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे। तो उम्मे रुबाब, आपको हम वेलकम भी करते हैं अपने प्रोग्राम में। ये बताएं कि क्या वजह बनी कि इतनी बेदर्दी से आपके जो बड़े मतलब वालिद साहब हो गए, चचा हो गए, दादा को कत्ल कर दिया गया, इसकी वजह क्या बनी और कितना अरसा हो गया है कि जो मरकजी मुल्ज़म गिरफ्तार नहीं हो सका? देखिए, इसमें ये तीसरा साल है कि मैं स्ट्रगल कर रही हूँ और इंसाफ की खातिर ही लड़ रही हूँ। सिंध के फ्यूडल लॉर्ड्स ने ये मर्डर इसलिए करा है, उनका नाम सरदार खान चांडियो और बुरहान चांडियो, और अनफॉर्चुनेटली वो सिटिंग MPs हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। तो जो मैटर था वो ये था कि मेरे बाबा ने, काटूंगा, आप दोबारा से बताएंगे कि जो लोग इन्वॉल्व हैं, आपके वालिद, आपके चचा, आपके दादा के कत्ल में, वो सिटिंग MP हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, उनका नाम क्या है? उनका नाम MP सरदार खान चांडियो और MP बुरहान चांडियो है। और इन्होंने मर्डर इसलिए करा है क्योंकि ये हमारी ट्राइब के सरदार भी थे और हमने ये कहा कि हम फ्यूडलिज्म को हम नहीं मानते, हम सरदारों को नहीं मानते, हम पढ़े लिखे, हमें कानून और इस्लाम राइट्स देता है, हम अपने हिसाब से ज़िंदगी जीना चाह रहे हैं, हम आपके बातों में नहीं आना चाह रहे। तो मेरे बाबा ने एक कमेटी बनाई जो कि फ्यूडलिज्म के अगेंस्ट थी। वो इसलिए बनाने की ज़रूरत पड़ी क्योंकि ये इनकी साइकी सबको पता है, सरदारों की यही होती है कि सब हमारे गुलाम बन के रहें। तो मेरे बाबा ने कहा कि हम इस चीज़ को बिल्कुल भी इस चीज़ पे एग्री नहीं करते, हम इस चीज़ को डिनाई करते हैं, हम इस चीज़ के खिलाफ खड़े ज़रूर होंगे क्योंकि ये सरदार हमें इज्जत देना भी नहीं जानता, वोट भी हमसे लेते हैं क्योंकि हम अवाम ही है ना, इनको ताकतवर बनाने वाले। इनको अगर सरदार भी बनाते तो हम बनाते, इनको अगर MPs भी बनाते तो हम ही बनाते। तो मेरे बाबा ने कहा कि ये वोट भी हमसे लेता है और हमें जो है अपना गुलाम बनाना चाह रहा है, वोट भी हम दें और इसकी ये हमें इज़्ज़त भी नहीं देना चाह रहा, हर कोई अपने घर से खाता है। मेरे बाबा के ये अल्फाज यही पड़े हुए हैं एक स्पीच, उनमें बाबा यही कह रहे थे कि इनकलाब ऐसे नहीं आते और रोडों पे निकलना पड़ेगा। तो मैंने ये चीज़ मैं ज़रूर वाज़ेह करूँगी कि हमने एक बार अपने बाबा को मना किया था। हमने कहा बाबा आप सरदारों के साथ जो है ये इतना ज़्यादा एक्सट्रीम पे ना जाए। तो बाबा ने कहा कि हम इनके गुलाम नहीं हैं, ये हमें ऐसे ही समझते हैं कि हम पैदा। डिमांड क्या थी? वोट तो आप देते थे, इनके वोटर भी थे, डिमांड क्या थी कि जो आप चाहते थे कि हम नहीं कर सकते, हम अपनी एक आज़ाद ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं? किस तरह से आपको ये गुलाम बनाना चाहते थे? बिल्कुल, देखिए एक बार का ये वाक़या है कि मेरे वालिद साहब कुछ एप्लीकेशंस लेके गए। इनके एरिया में तेल और गैस की रॉयल्टी मिलती है इनको और कुछ इन्होंने फ़र्ज़ी नाम वगैरह देकर लोगों को हायर जो करके उनके ये पैसे वगैरह लेते हैं। आपको पता है कि सिंध में ये कि बेरोज़गारी का सिस्टम बड़ा ये तकलीफदा है, बहुत ज़्यादा। आज भी 21वीं सदी में पसमानदा है, पंजाब काफ़ी आगे चला गया, KPK भी चला गया, सूरत हाल तो काफ़ी वर्स है इंटीरियर सिंध में। बिल्कुल। तो मेरे बाबा ने कहा कि हमारी ट्राइब के जो बंदे हैं वो आप सरदार हैं, तो सरदार के समझे बच्चे, सरदार बाप की जगह पे होता है, आप इनको जो है लगा दें ताकि ये सऊदिया और दुबई ना जाएं और अपनी फैमिली के साथ यहाँ पे टाइम स्पेंड कर सके। तो उसने एप्लीकेशंस मेरे बाबा को सबके सामने फेंक के दिए और इसी चीज़ पे सारे तुमंदार, क्योंकि सरदार के बाद मेरे बाबा हालांकि खुद तुमंदार थे, सारे तुमंदार जो थे वो सब इस चीज़ के खिलाफ हो गए और उन्होंने कहा कि ये चीज़ मतलब हम तो अगर हमें अपने लोगों ने तुमंदार वगैरह बनाया तो हम उनके मसले हल करने के लिए निकले, ना कि ऐसे कि हम उनसे मसले हल करें तो फिर भी हम उनसे चकियां लें। सरदार को कहते हैं या MP को कहते हैं, किसको कहते हैं? नहीं, सरदार के बाद जो सब ट्राइब होते हैं ना, उसका कोई एक अगर बड़ा हो, मोतबर हो, तो उसको तुमंदार कहते हैं। तो मेरे बाबा भी अपने ट्राइब सब कास्ट के, हमारे मीर रानी जैसे कि हमारी सब कास्ट है, तो उसके बड़े थे और बाबा ने कहा कि हम इसीलिए निकले थे कि हम कोई चेंज लाएं सोसाइटी में और हम लोगों की मदद करें, लाइक सोशल एक्टिविस्ट हम काम करें। तो इस चीज़ के खिलाफ था वो सरदार और जाहिर है वो कभी नहीं चाहता था कि लोग जो है हमें सरदार ना माने या हम उनको बराबरी दें। आपके ट्विटर के ऊपर ट्वीट्स देखते रहते हैं, आप काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करती हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के गवर्नमेंट को, सिंध पुलिस की कारकर्दगी पर भी आप जो है वो क्वेश्चन जो है वो रेज़ करती हैं।
کیا آپ کو سندھ حکومت سے اتنی بڑی ٹریجڈی کے بعد کوئی تعاون ملا، سندھ پولیس سے کوئی تعاون ملا یا نہیں ملا، جس کی یہ وجہ ہے کہ آپ کے جو ٹویٹس ہوتے ہیں وہ کافی زیادہ تلخ اور ترش ہوتے ہیں؟ دیکھیے وہی وجہ ہے کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے یا سندھ پولیس، ان کے ساتھ میری کوئی پرسنل اینیمیٹی نہیں ہے. ان کے ساتھ میں ایک بچی ہوں، انصاف کی خاطر نکلی ہوں، تو ان کو رول پلے کرنا چاہیے تھا اور مجھے انصاف کم از کم اگر دلا نہیں سکتے تھے تو اس میں رکاوٹ نہ بنتی، خاص کر کے جو ہے سندھ گورنمنٹ. ان کے لیے میں کہوں گی کیونکہ دیکھیں ہم بھی پاکستان پیپلز پارٹی سے بلانگ کرتے تھے. میرے دادا سٹنگ UC چیئرمین تھے جب ان کو شہید کیا گیا تھا. چاچو ڈسٹرکٹ کاؤنسل ممبر تھے پاکستان پیپلز پارٹی کی ٹکٹ سے. تو دیکھیں بلاول زرداری کا آج تک ایک بھی انہوں نے تعزیت بھی نہیں کی، ایک اسٹیٹمنٹ بھی نہیں آئی کہ ایک سندھ کی بیٹی ہے جو انصاف کے لیے در بدر ہے. الٹا جب میں گئی ہوئی ہوں شہید محترمہ بے نظیر صاحبہ کی مزار پہ تو انہوں نے سندھ گورنمنٹ نے میرے لیے دروازے بند کر دیے. تو اس سے صاف ظاہر ہے. اور دوسری بات، سرداروں اور جاگیرداروں پہ جب کورٹ کے حکم کے تحت ان کے گھروں پہ ریڈ ہوئے تو پوری گورنمنٹ جو ہے وہ مل کر پریس کانفرنسز کرنے لگی. تو اس سے صاف ظاہر ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی قاتلوں کی سرپرستی کر رہی ہے. گڑی خدا بخش آپ کو کیوں نہیں جانے دیا؟ اس کی وجہ شاید ایک یہ بھی تھی کہ ایک سندھ کی ایک جماعت ہے، نیشنل جماعت ہے، آپ ان کے ساتھ زیادہ دیکھی جاتے ہیں. شاید اس کی وجہ یہ بھی تھی پیپلز پارٹی کی وہ اگینسٹ ہیں، آپ ان کے جلسوں میں یا ریلیوں میں شرکت کرتے ہیں، شاید اس وجہ سے آپ کو نہیں جانے دیا. کوئی اور وجہ تھی اس کی؟ نہیں دیکھیں، اس میں مجھے اسی لیے روکا گیا کیونکہ دیکھیں میں ایک نیوٹرل ہوں، میرا کسی بھی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں اور سب یہ اچھی طرح سے جانتے ہیں. میں ہر بار یہ کہتی رہتی ہوں کہ میرا کسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے. باقی یہ رہی بات کہ جس کے ساتھ بھی ظلم ہوتا ہے، جہاں پہ بھی کوئی زیادتی ہوتی ہے، تو میں ایک سندھ کی بیٹی ہوں، میں پاکستان کی بیٹی ہوں. مجھ پہ فرض ہے کہ کیونکہ میں اپنے مسئلوں میں کافی الجھی ہوئی ہوں تو میری کوشش ہوتی ہے کہ ہر جگہ پہ ہر شعبے میں باہر نکلوں کیونکہ لوگوں کی بھی امیدیں ہیں. سندھ کے سارے لوگ مجھے سپورٹ کریں، چاہے کوئی بھی پارٹی ہو، کوئی بھی تنظیم ہو، سب مجھے اگر سپورٹ کریں تو میرا بھی فرض ہے کہ میں ان کے ساتھ کھڑی ہوتی ہوں. اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں کہ میں کسی کے ہاتھوں یوز ہو رہی ہوں یا ایسی کوئی چیز جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہر بار ظاہر کرتی ہے. تو میں ایک جو ہے چھوٹی بچی نہیں ہوں، میں سب سمجھتی ہوں. بچی تو آپ ہیں ویسے، ظاہر سی بات ہے کہ، لیکن آپ میچور اتنی ہو گئی اس واقعے کے بعد کہ آپ کو بچی بھی نہیں کہا جا سکتا. بڑے بڑے جو دلیر لوگ ہوتے ہیں، بڑے بڑے جو عمر کے لوگ ہوتے ہیں، اس طرح کے کیسز کو فیس نہیں کر پاتے. تو کتنا مشکل تھا آپ کے لیے جب والد نہیں تھے، چچا نہیں تھے، دادا نہیں تھے، تو اس کیس کو لے کے چلنا، عدالتوں میں جا کے ہیئرنگز میں پیش ہونا اور مختلف جگہ پہ نوک کرنا کہ بھائی مجھے انصاف دیا جائے. تو کتنا مشکل تھا آپ کے لیے؟ بالکل، یہ بڑی تکلیف دہ چیز ہے کہ جب میرے گھر میں 3 مرڈر ہوئے، میرے سر سے باپ کا سایہ چھینا گیا، تو مجھے کوئی تسلی تو نہیں دی گئی، میرے سر پہ ہاتھ تو نہیں رکھا گیا، الٹا مجھے پریشان کیا جا رہا ہے ہر دن. اور میں بہت سے مشکلاتوں کو فیس کر رہی ہوں، پر مجھے بینگ اے مسلم میرے اللہ پہ بڑا یقین ہے کہ اگر میں دیکھیں، میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ مظلوم جو ہم ہیں نا وہ تعداد میں بہت زیادہ ہے اور ظالم بہت کم ہے. تو ہم اگر ساتھ ہو کر اکٹھے ہو جائیں سارے مظلوم، تو یہ سردار اور جاگیردار ہمارے سامنے کچھ بھی نہیں ہے. اور اللہ کی ذات جو ہے وہ کبھی بھی کسی مظلوم کو اکیلا نہیں چھوڑتی. تو میں نے یہی ایک چیز جو میرے دل میں تھی، میں نے یہی سوچ کر اسٹرگل کرنا شروع کی کیونکہ مرنا تو ویسے بھی ایک دن ہے، تو کیوں نہ ہم سب کو ایکسپوز کریں. اور جو بھی ظالم ہے، جو بھی، کیونکہ یہ جو لوگ ہیں نا ان کا ڈبل اسٹینڈرڈ ہے. یہ دیکھیں سردار اور جاگیردار، ان کا لائف اسٹائل آپ دیکھیں گے ہر جگہ پہ ڈفرینٹ ہوتا ہے. تو ہم بالکل، میں ابھی بھی کہوں گی کہ ہم سرداری اور جاگیرداری نظام کو ہم نہیں مانتے. ہم ان کو سردار چانڈی اور برہان کو اپنا سردار نہیں مانتے کیونکہ ہم آزاد ہیں. ہمیں اپنا قانون جب کہ رائٹس دے رہا ہے تو ہم ان کی غلامی کیوں کریں؟ تو 2 ملزم مفرور تھے 3 سالوں سے، ایک ذوالفقار اور دوسرا غلام مرتضیٰ. ذوالفقار تو گرفتار ہو گئے، سپریم کورٹ نے بڑی سخت قسم کی پچھلے بار ایک آرڈر جاری کیا، آبزرویشن جاری کی، تو ایک ملزم تک گرفتار ہوا. دوسرے ملزم کی گرفتاری کے حوالے سے جو غلام مرتضیٰ ہیں وہ بھی مرکزی ملزم ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں سپریم کورٹ جیسے اس کیس کو لے کے چل رہی ہے، 1 ہفتے کا وقت دے دیا گیا ہے سندھ پولیس کو، آئی جی خود آج یہاں پر پیش ہوئے، ہم نے جتنے بھی سوالات کیے آپ کے سامنے کوئی جواب نہیں دیا. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ 1 ماہ کے اندر جو آخری ملزم رہ چکا ہے وہ گرفتار کر لیا جائے گا؟ پولیس اتنی ایفرٹس کر رہی ہے اس سلسلے میں. دیکھیں اس میں آئی جی صاحب اگر ان کے پاس جواب ہوتا تو وہ آپ کو جواب ضرور دیتے. تو جب کوئی جواب نہیں ہوتا تو انسان کا منہ بند ہی رہتا ہے. تو ٹھیک ہے، وہ کسی ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ ہے، میں بار بار کہتی ہوں کہ میں ان کی ریسپیکٹ کرتی ہوں، اور پر مجھے افسوس ضرور ہے کہ سندھ پولیس کو ڈیل میں نہیں آنا چاہیے تھا. سرداروں اور جاگیرداروں کے سامنے کم از کم جھکنا نہیں چاہیے تھا. وہ جو بھی چیزیں آنریبل سپریم کورٹ کے سامنے وہ ایکسپوز کریں کہ
कौन सा प्रेशर है, किस चीज़ का प्रेशर है, तो कोर्ट तो उनको लीनियंसी वैसे भी दे सकती है, तो ये झुकने की ज़रूरत नहीं थी शायद। पर ठीक है, मैं इस चीज़ पे खुश हूँ कि एक जो बंदा है वो पकड़ा गया है, कैसे भी करके डील हो या पेश कराया गया या गिरफ्तार किया गया है, पर वो बंदा पकड़ा गया है। इस चीज़ में मैं ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने रोल प्ले किया है, तभी ये सब कुछ जो है हुआ है। बाकी रही बात, अगर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ये प्रेशर देती आएगी, सिंध पुलिस के ऊपर ये प्रेशर रहेगा, तो इंशाल्लाह मुझे यकीन है कि कोर्ट इंसाफ मुझे दिलाएगी और दूसरा बंदा भी पकड़ा जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया उमर बाबा, आपने हमें वक्त दिया, आप हमारे साथ रहेंगी। नाज़रीन, आपने देखा कि जितनी ट्रेजेडी इनके साथ अलमनाक किस्म का वाक़या पेश आया, उस वाक़े ने इन्होंने उमर रुबाब चांडियो को इतना बहादुर बना दिया, इतना दलेर बना दिया। इनके दिल से जो खौफ था, जो कि सिंध में अभी भी वडेरों का, सिंध के अवाम के दिलों में मौजूद है, उनके जहनों में मौजूद है, तो ये खौफ इनके जहन में ख़त्म हो चुका है। ये बिल्कुल जो है वो बड़ी दलेरी के साथ अदालतों में पेश होती हैं और चाहती हैं कि जो नाइंसाफ़ी इनके साथ हुई है, सिंध के किसी और ख़ानदान के साथ ना हो, सिंध की किसी और बेटी के साथ ना हो, सिंध के किसी और बेटे के साथ ना हो।